कम फ्रेंड्स, मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। देखिए, हर इंसान रात को कोई ना कोई ख्वाब, कोई ना कोई सपना, कोई ना कोई ड्रीम ज़रूर देखता है। और इन ख्वाबों की कोई ना कोई ताबीर भी होती है। हमें अल्लाह ताला की तरफ से कोई ना कोई पैगाम, कोई ना कोई मैसेज इन ख्वाबों के ज़रिए हमें दिया जाता है। इन ख्वाबों का कोई ना कोई मीनिंग होता है, इन ख्वाबों की कोई ना कोई ताबीर होती है। तो आज सबसे पहले तो हम ख्वाब को समझने की कोशिश करेंगे कि ख्वाब होता क्या है। ख्वाब जो है वो ज़हन इंसानी का एक पुरअसरार मंज़र है जो उसके गौर व फ़िक्र का महवर रहे हैं। ख्वाब हमारी सोचो क़यास की दुनिया और परवाज़ तख़य्युल का हिस्सा है। माहिर नफ्सियात का कहना है कि ख्वाब 50% माजी और 50% मुस्तकबिल का मुरक्किब होता है या इनके इश्तराक से ज़हूर पज़ीर होता है। हालत ख्वाब में बंदा पूरे के पूरे वक्त का मुशाहिदा या उसके एक बड़े हिस्से का मुशाहिदा करता है। ये इंतहाई गैर मामूली सिफत है, क्योंकि अल्लाह ताला के ही सामने पूरे ज़माने की रील बिल्कुल इसी तरह अयां है कि जैसा कि कागज़ का रोल हमारे सामने आ जाए और हम ब्याक वक्त उसको देख लें। लिहाजा हम यकीन से कह सकते हैं कि तमाम पैगाम रसा ख्वाबों का सिलसिला इन तमाम गैर मामूली इस्तेदाद के हामिल रूहानी अलूम से जुड़ता है। लिहाजा ख्वाबों को रूहानी अलूम की पहली कड़ी समझना चाहिए। साइंसदानों का कहना है कि इंसान रात भर में 3 से 5 मरतबा ख्वाब देखता है। पहला ख्वाब सोने के आधे घंटे के बाद देखता है और आखिरी ख्वाब उठने से आधा घंटा पहले। हर ख्वाब के दरमियान 90 मिनट का फासला होता है। जब ख्वाब देखता है तब आंखों की पुतलियों में नहायत तेज़ रफ्तार हरकत होती है। इसका नाम पुतलियों की सुबक रफ्तार हरकत रखा गया है। ज़हन मुख्तलिफ इक़साम की तवानाइयाँ और इर्ताशी लहरें खारिज करता है और गहरी नींद की बहुत कम लहरें खारिज होती हैं। इन तजर्बात से सबसे अहम बात यह साबित हुई है कि इंसान की जिस्मानी और दिमागी सेहत के लिए ख्वाब अशद ज़रूरी हैं। साइंसी तौर पर बस हमारे पास यही शहादतें मौजूद हैं जिन्हें साबित किया जा सकता है, लेकिन दीगर तमाम बातें शख्स या ग्रुप का ज़ाती तजर्बा है जिन्हें साबित नहीं किया जा सकता। लेकिन इनसे यकसर इनकार भी नामुमकिन है, क्योंकि इनके तरीक़ाकार पर अमल करके अक्सर अफराद इससे मिलता जुलता या वैसा ही लुत्फ़ और मज़ा और तजर्बा करते हैं। ख्वाब देखने वाला शख्स अपने मकासद और अमाल से बखूबी वाक़फ़ होता है और इनका ज़िम्मेदार होता है। लिहाजा वो खुद ही सबसे बेहतर ताबीर, तशरीह और तोज़ीह पेश कर सकता है। आखिर ख्वाबों में इन अलामात की कोई तो वजह यकीनन होगी। ख्वाब इल्म मार्फत का एक बेशुमार ख़जाना और वही इल्हाम के बाद खुदा और उसके मखसूस बंदों के दरमियान राब्ता और पहचान का एक ज़रिया है। ख्वाब को मगरब वालों ने दिमाग का खेल बताया और मशरिक़ वालों ने रूह का करिश्मा। तो सबसे पहले तो मैं जो ख्वाबों की ताबीर के सिलसिले में पहले एक ख्वाब जो मैंने बड़ी दफ़ा देखा है और आप लोगों ने भी अक्सर देखा होगा कि हम ख्वाब में उड़ते हैं, हवा में उड़ते हैं। तो हवा में उड़ने की ताबीर क्या है कि क्या आप अचानक आपको ऐसा लगता है आप कहीं किसी जगह पे खड़े हैं और आपने अचानक हवा में अपने हाथों को आपने ऐसे यूं परिंदों के परों की तरह आपने फड़फड़ाना शुरू किया और फिर आप आहिस्ता आहिस्ता बुलंदी की तरफ उड़ना शुरू कर देते हैं। तो हवा में उड़ने की ताबीर क्या है? तो इसकी जनाब ताबीर ये है कि अल्लाह ताला आप जितने मर्जी मुश्किल हालात में ज़िंदगी गुजार रहे हो, अगर आपको उड़ने वाला ख्वाब बार बार आप देख रहे हैं तो ये अल्लाह ताला की तरफ से मैसेज आ रहा है आपको कि घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने तुम्हें शोहरत की बुलंदियों की तरफ भी लेके जाना है, मैंने तुम्हें बेइंतहा दौलत भी देनी है, मैं तुम्हें कामयाबियों के उन ज़ीनों पे खड़ा करूँगा जिनका तुमने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा। यानी कि अल्लाह ताला के अपने गैब के ख़जानों से इंसान को शोहरत भी देता है, दौलत भी देता है, ज़िंदगी में बेइंतहा बड़ा मर्तबा मकाम आपको मिलना होता है अगर आप ख्वाब में आप बार बार देखते हैं कि आप ख्वाब में उड़ रहे हैं और आपने ख्वाबों में अगर उड़ने वाला ख्वाब आपको अगर रोज़ आप देख रहे हैं तो ये बड़ा मुबारक ख्वाब है
اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آپ کو میسیج ہے کہ آپ کا اچھا ٹائم شروع ہونے والا ہے، اور پھر ہو سکتا ہے کہ 1 سال کے بعد، 2 سال کے بعد، 5 سال کے بعد یا 10 سال کے بعد آپ کی زندگی میں بہت بڑی تبدیلی آئے۔ وہ جو پہلے آپ بہت زیادہ غریب تھے، بڑے مجبور تھے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو بے انتہا دولت دے گا، روپیہ پیسہ دے گا، آپ کی زندگی یکسر بدل جائے گی۔ تو یہ اس خواب کی تعبیر ہے۔ تو فرینڈس، انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو خوابوں کی تعبیر کا سلسلہ ہے، یہ میں نے آج سے شروع کر دی ہے۔ تو آپ کامنٹ سیکشن میں آپ اپنے خواب بیان کرتے جائیں، تو میں کامنٹ سیکشن میں جس کے خواب جو آپ نے خواب دیکھا ہوگا اس ٹاپک پہ پھر میں ویڈیو بناؤں گا، ٹھیک ہے؟ تو اب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس قدر دلچسپی کا جو ہے نا وہ مظاہرہ کرتے ہیں، کس قدر آپ میرا ساتھ دیتے ہیں، کس قدر آپ حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ تو آج میں نے جو صرف ایک خواب کی تعبیر آپ کو بتائی ہے کہ اگر خواب میں آپ اڑتے ہیں، ہوا میں اڑنا آپ شروع کر دیتے ہیں، تو اس کی تعبیر کیا؟ اس کی تعبیر بہت اچھی ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ بلندیاں عطا فرمائے گا، آپ کو شہرت کی بلندیاں ملیں گی، آپ کو زندگی میں اونچا مرتبہ مقام ملے گا، زندگی میں اللہ تعالیٰ آپ کو بے انتہا آپ ترقی کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو بے انتہا کامیابیاں عطا فرمائے گا، اور زندگی میں کوئی بہت بڑا مرتبہ مقام آپ کو ملنے والا ہے۔ یہ اس چیز کا سائن ہے۔ آپ اگر ابھی بے روزگار ہیں تو آپ کی زبردست جاب ہو جائے گی۔ اگر آپ کوئی بزنس کرنے کا سوچ رہے ہیں تو بزنس میں آپ بہت زیادہ گروم کریں گے، اور اگر آپ سیاست میں آنا چاہ رہے ہیں اور آپ نے بار بار آپ دیکھ رہے ہیں خواب کہ آپ ہوا میں اڑ رہے ہیں، تو پھر آپ سمجھ جائیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور سیاست میں بھی کامیابی عطا فرمائے گا، اور آپ نیم فیم زندگی میں حاصل کریں گے۔ آپ کی گورنمنٹ جاب ہو سکتی ہے، بزنس میں آپ کامیاب ہو سکتے ہیں، آپ کسی بھی فیلڈ میں آپ کام کرنا چاہ رہے ہیں تو اس میں کامیابی کا بہت بڑا سائن ہے۔ آپ رات کو خواب میں خود کو اڑتا ہوا دیکھتے ہیں، تو اگر آپ یہ خواب دیکھ لیا آپ نے، تو یہ آپ کے لیے بڑا مبارک خواب ہے، جو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک میسیج ہے کہ اب آپ کا برا وقت ختم ہونے والا ہے، اور آگے اللہ تعالیٰ آپ کو بے انتہا خوشیاں، کامیابیاں، نیم فیم، شہرت، دولت دینے والا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے ہاتھ میں یہ قسمت کی لائن اتنی بہترین ہے، زبردست ہے، آپ کے ہاتھ میں دماغ کی لائن بڑی بہترین ہے، آپ کے ہاتھ میں زندگی کی لائن بڑی بہترین ہے، آپ کے ہاتھ میں یہ شہرت کی لائن بھی بڑی بہترین ہے، آپ کے ہاتھ میں بزنس کی لائن بھی بڑی بہترین ہے، آپ کے ہاتھ میں ہارٹ کی لائن بھی بڑی بہترین ہے، تو اگر آپ کے ہاتھ میں یہ سنگل ایم کا سائن بھی بن رہا ہے، یہ ہوتا ہے سنگل ایم کا سائن، آپ کے ہاتھ میں ڈبل ایم کا سائن بھی بن رہا ہے، یہ ہوتا ہے آپ کا ڈبل ایم، ٹھیک ہے جی؟ یہ سنگل ایم اور ڈبل ایم کا سائن بن رہا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے ہاتھ میں یہ منی ٹرائی اینگل بھی بن رہا ہے، چھوٹے والا، اور یہ آپ کا ایک بڑے والا منی ٹرائی اینگل بھی بن رہا ہے، اور ساتھ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ ساتھ آپ اڑنے والا خواب بھی دیکھ رہے ہیں، اور اتنی خوبصورت لائنیں آپ کے ہاتھ میں موجود ہیں، تو یقین جانیں بے انتہا دولت آپ کے پاس آنے والی ہے۔ کروڑ پتی، ارب پتی بننے سے آپ کو کوئی نہیں روک سکتا۔ آپ کے پاس دولت بھی آئے گی، روپیہ پیسہ بھی آئے گا، اور زندگی میں اللہ تعالیٰ آپ کو بے انتہا کامیابیاں عطا فرمائے گا۔ تو فرینڈس، خوابوں کی تعبیر والا سلسلہ میں نے شروع کیا ہے۔ اگر آپ کو میرا یہ سلسلہ اچھا لگے، اگر آپ میری حوصلہ افزائی کریں گے، آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور اپنا کوئی نہ کوئی خواب بھی آپ بیان کریں، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے خوابوں کی تعبیر بھی میں بیان کروں گا، اور ساتھ ساتھ پمسٹری، اسٹرالوجی، نیمرولوجی، یہ چیزیں بھی آپ کو سکھاؤں گا۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے جی، اپنی حفاظت میں رکھے۔ نیکسٹ میں بتاؤں گا جی کہ اگر آپ بلیک کوبرا، سانپ اگر خواب میں دیکھتے ہیں تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ آپ کوئی زہریلا سانپ آپ دیکھتے ہیں، وہ آپ کے پیچھے لگا ہوا ہے، یا آپ خوف زدہ ہیں، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کے علاوہ بار بار آپ خود کو کسی انجان ڈراؤنی جگہ پہ دیکھتے ہیں، آپ کی کوئی چیز کھو گئی ہے، یا آپ اپنے گھر والوں سے بچھڑ گئے ہیں، تو اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے؟ ٹھیک ہے؟ تو یہ بڑا زبردست، بڑا مزے کا ٹاپک ہے۔ اگر آپ لوگ میرا ساتھ دیں گے، آپ اپنے خواب بھی بیان کریں گے، تو اس سلسلے کو ہم آگے لے کے چلیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ چیز اچھی لگے گی، اور یہ ہوگی بھی بڑی دلچسپ، اور ہر انسان کے لیے اس میں ایک دلچسپی ہوگی۔ ہر انسان جو بھی میرا سبسکرائبر ہے، وہ جو بھی خواب دیکھتا ہے، جو میری بہنیں خواب دیکھتی ہیں، جو میری بیٹیاں خواب دیکھتی ہیں، تو آپ اپنا بیان جو ہے، اپنا خواب جو ہے وہ میرے
कमेंट सेक्शन में इसी वीडियो के नीचे आप बयान करें तो इंशाल्लाह ताला आपके ख्वाब की जो ताबीर है वो भी बयान की जाएगी और उस पर वीडियो भी बनाई जाएगी और आपको वीडियो में बताया जाएगा कि ये आपके ख्वाब की ताबीर हो सकती है। तो फ्रेंड्स, अल्लाह ताला आपको खुशो खुरम रखे जी, अपनी हिफाजत में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफिज़। बाकी जिन लोगों ने अपना पाम रीड करवाना है वो मेरे इसी नंबर पर रब्ता करें। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप अपने राइट हैंड की पिक्स भेजें, लेफ्ट हैंड की पिक्स भेजें, अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ सेंड करें, तो फिर आपका लोशो बर्थ चार्ट भी बनेगा और आपके दोनों हाथों की रीडिंग भी होगी। बाकी चार्जेस हैं वो जब आप रीडिंग के लिए रब्ता करेंगे तो चार्जेस आपको बता दिए जाएंगे। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।